उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ये लो 10 अंडे मिले हैं, इस वक्त यही मौजूद हैं। इमरान जब इमारत के करीब पहुंचा तो सर नेमत अली अंडों का बॉक्स उठाए बाहर आ गए थे। इमरान ने इनसे बॉक्स लिया और वापस मुड़ गया। उसने एक अंडा एक दरख्त की 2 शाखा के दरमियान रख दिया और 1-2 अंडे मुख्तलिफ जगहों पर जमीन पर रखे। लेकिन 10 मिनटों तक मुसलसल इंतजार के बावजूद अंडे ना फटे तो इमरान के होंठ भींच गए। इसका मतलब था कि वाकई यहाँ माबरान रेस का कोई असर मौजूद ना है। लेकिन फिर क्या हुआ था? ओह, वाकई ही ऐसा हुआ होगा, इमरान ने अचानक उछलते हुए कहा। उसके जहन में एक ख्याल तेजी से आया और फिर 2 अंडों का बॉक्स उठाए तेजी से गेट की तरफ दौड़ा। अरे कहाँ जा रहे हो, कुछ मुझे तो बताओ, सर नेमत अली हैरत भरे अंदाज में कहा। मेरे साथ आइए, इमरान ने कहा और रुके बगैर आगे दौड़ता चला गया। वहां मौजूद अमला हैरत से ये सब तमाशा देख रहा था, लेकिन सर नेमत अली की वजह से वो खामोश थे। इमरान दौड़ता हुआ गेट से बाहर निकला और सड़क पार करके इस सेक्टर की दूसरी तरफ दौड़ पड़ा जो गोल्डन रीच पोर्शन से काफी करीब और तबाहशुदा था। उसने वहां जाकर बॉक्स में से एक अंडा निकाला और उसे हथेली पर रखकर खड़ा हो गया। ज्यादा से ज्यादा 1 मिनट गुजरा होगा कि पटाख की आवाज के साथ यह अंडा फट गया और उसका मादा इमरान के हाथ पर बहने लगा और उसके साथ ही उससे बॉक्स के अंदर भी पटाखे छूटने की आवाज आई। वो तेजी से जमीन पर रखे बॉक्स की तरफ बढ़ गया जिसका ढक्कन खुला हुआ था और वाकई अंदर मौजूद सारे के सारे अंडे फट चुके थे। इसी लम्हे सर नेमत अली भी वहां पहुंच गए। वो भी हैरत से इन फटे हुए अंडों को देख रहे थे। ये क्या हुआ? सारे अंडे फट गए। सर नेमत अली हैरत और परेशानी से पागल बन के करीब पहुंच चुके थे। अब मुजरिमों का मकसद कुछ वाज़ेह होने लगा है। आइए एक और तजर्बा करते हैं, इमरान ने सर हिलाते हुए कहा और उसने हाथ पर बहने वाले मादे जमीन पर हथेली को रगड़कर साफ किया और फिर जेब से रुमाल निकालकर हाथ को अच्छी तरह साफ करके वो वापस गोल्डन रेज के दरख्त की तरफ दौड़ पड़ा। अंदर दाखिल होकर वो सीधा उस तरफ को दौड़ पड़ा जहां जमीन पर अभी सुर्ख तीतर के अंडे पड़े हुए थे। उसने एक अंडा उठाकर जेब में डाला और फिर नजदीक वाले दरख्त की तरफ बढ़ गया। इसने दरख्त पर चढ़ना शुरू किया और इसके अंदाज में इस कदर थी कि देखते ही देखते वो काफी बुलंदी पर पहुंच गया। सर नेमत अली अब नीचे खड़े मुंह उठाए उसे ऊपर चढ़ता देख रहे थे। इमरान किसी फुर्तीले बंदर की तरह मुसलसल दरख्त की चोटी की तरफ चला जा रहा था और फिर थोड़ी देर बाद उसकी चोटी पर पहुंच गया। उसने वहां अपने आप को मजबूत टहनियों में फंसाया और फिर जेब से अंडा निकालकर उसने उसे दरख्त की चोटी पर एक जगह 2 शाखे के अंदर अच्छी तरह फंसा दिया। अब सूरज काफी ऊंचाई पर आ चुका था और हर तरफ सुनहरी धूप फैली हुई थी और दरख्त की चोटी से रोशन जंगल का नजारा काफी दिलफरेब था। लेकिन इमरान की नजरें किसी मकनातीस की तरह अंडे पर जमी हुई थी। अंडा सही सलामत पड़ा हुआ था और इमरान के होंठ भींचे हुए थे। लेकिन फिर अचानक पटाख की आवाज सुनाई दी और अंडा फट गया। इसके साथ ही इमरान तेजी से वापस उतरने लगा। उसके चेहरे पर बैक वक्त कामयाबी की चमक और शदीद परेशानी के मिले जुले आसार नमूदार हो गए थे। थोड़ी देर बाद वो जमीन पर पहुंच गया। तुम आखिर क्या करते फिर रहे हो, कुछ मुझे भी तो बताओ, सर नेमत अली ने इमरान से कहा। सर नेमत अली, मुजरिमों ने गोल्डन रेज को तबाह करने के लिए इंतहाई गहरी चाल चली है। इंतहाई सहानत आमेज मंसूबा बनाया गया है और अब सारा खेल मेरी समझ में आ गया है। मुजरिमों का असल मकसद गोल्डन रेज को तबाह करना है, लेकिन चूंकि गोल्डन रेज की गिर्द 4 दीवारी है और इसकी हिफाजती इंतजामात भी इंतहाई सख्त हैं, इसलिए जाहिर है मुजरिम इसके अंदर दाखिल होने कर माबरान रेस वाले मिसाइल नस्ब ना कर सकते थे। चनाचा उन्होंने एक और मंसूबा बनाया। माबरान रेस की खासियत है कि वो 1 हफ्ते तक फिजा में अपनी ताकत किसी न किसी तरह कायम रखती है और अगर किसी फासले पर मज़ीद रेस फैला दी जाए तो आपस में मिलकर इनकी ताकत दुगनी हो जाती है। चनाचा मुजरिमों ने मनसूबाबंदी की और गोल्डन रेज के गिर्द दूर के पॉइंट से माबरान रेस को फैलाना शुरू कर दिया। फिर वो दूर से नज़दीक आते गए। इस तरह वो माबरान रेस की ताकत में मुसलसल इजाफा करते चले गए। चनाचा जब गोल्डन रेज के बिल्कुल मुल्हिका इलाकों में इन्होंने माबरान रेस फैला दी तो रेस की ताकत में बेपनाह इजाफा हो गया। अब उन्होंने एक और साइंसी खेल खेला है। नईम के मेकअप में अपना आदमी भेजकर उन्होंने एएस चार्जर को बाहर से अंदर फेंकवा कर उसे डिस्चार्ज किया। इस तरह गोल्डन रेज के चारों तरफ मौजूद इंतहाई ताकतवर माबरान रेस हवा के साथ रश करके गोल्डन रेज पोर्शन में पहुंच गई। लेकिन ये रेस चूंकि हवा से खासी हल्की होती है इसलिए दरख्तों की चोटियों तक ही महदूद रही। लेकिन सूरज की गर्मी माबरान रेस को भारी कर देती है। चनाचा जैसे जैसे सूरज की शिद्दत बढ़ती जाएगी ये रेस नीचे उतरती आएगी और साथ ही ये डिस्चार्ज होती जाएंगी। चनाचा इसका नतीजा ये होगा कि शाम को पूरा गोल्डन रेज पोस्टन उस पर पुरअसरार बीमारी का शिकार होकर तबाह हो जाएगा।
اور آپ کے تمام حفاظتی انتظامات دھرے کے دھرے رہ جائیں گے اور پاک ایشیا کو مستقبل میں اربیلا ڈیم کے بند ہو جانے سے انتہائی خوفناک نقصان سے دوچار ہونا پڑے گا۔ عمران نے کہا، اوہ، اس قدر خوفناک سازش، لیکن تم نے اس کا آئیڈیا کیسے لگایا؟ سر نعمت علی نے بری طرح پریشان ہوتے ہوئے کہا، میں نے پہلے انڈا نیچے زمین پر رکھ کر چیک کیا، کیونکہ ہوا کے رش کی وجہ سے یہ میرا آئیڈیا یہی تھا کہ ہوا کے ساتھ کوئی چیز یہاں بھیجی گئی ہے، لیکن انڈوں پر کوئی اثر نہ ہوا۔ پھر مجھے اس بات کا خیال آیا کہ باہر تباہ شدہ حصوں میں مابران ریس کی طاقت چیک کی جائے۔ چنانچہ آپ نے دیکھا کہ وہاں پہنچتے ہی انڈے یکلخت اکٹھے ہی پھٹ گئے۔ اس کا مطلب تھا کہ وہاں انتہائی طاقتور مابران ریس فضا میں موجود ہے۔ پھر مجھے مابران ریس کے ہوا سے ہلکے ہونے کا خیال آیا تو میں انڈا لے کر درخت کی چوٹی پر گیا اور وہاں واقعہ انڈا پھٹ گیا۔ اس طرح میرا اندازہ درست ثابت ہوا۔ عمران نے مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا، اوہ ویری بیڈ، تو اس کا مطلب ہے کہ شام تک گولڈن ریج تباہ ہو جائے گا اور اب میں سورج کو تو چھپانے سے رہا۔ سر نعمت علی نے بری طرح نڈھال ہوتے ہوئے کہا، انہیں گولڈن ریج کی تباہی کا سن کر واقعی شدید ترین رنج پہنچا تھا۔ اس کا چہرہ سرد ہو گیا تھا اور آنکھیں بجھ سی گئی تھی۔ ابھی تباہ شدہ درختوں کو ٹھیک کرنے کا فارمولہ تو مل نہیں سکا، لیکن اگر ہم ہمت نہ ہاریں تو گولڈن ریج کو متوقع تباہی سے بچایا جا سکتا ہے۔ عمران نے ہونٹ کاٹتے ہوئے جواب دیا، کیسے بچایا جا سکتا ہے؟ مجھے بتاؤ، میں اپنے خون کا آخری قطرہ بھی اسے بچانے کے لیے یہاں لگا دوں گا۔ سر نعمت علی نے چونکتے ہوئے کہا، ان کا انداز ایسے تھا جیسے ڈوبتے ہوئے آدمی کو اچانک کوئی سہارا میسر آ گیا ہو۔ خون بہانے کی ضرورت نہیں پڑے گی سر نعمت علی، لیکن خون پسینے میں بدلنا ہوگا۔ آئیے، میرے ذہن میں ایک آئیڈیا ہے۔ ایسا ہے کہ مجھے سرداور نے مشورہ کرنا ہوگا، عمران نے کہا اور گیٹ کی طرف مڑ گیا۔ ہاں کر لو، مگر خدا کے لیے گولڈن رینج کو بچا لو، یہ پاک ایشیا کا مستقبل ہے۔ سر نعمت علی نے بچوں کے سے انداز میں گگلیاتے ہوئے کہا۔ اس وقت ان کا سارا غصہ اور روب و دبدبا یکسر ختم ہو گیا تھا۔ آپ بے فکر رہیں سر نعمت علی، مجھے آپ سے بھی زیادہ پاک ایشیا کا مستقبل عزیز ہے، عمران نے سر ہلاتے ہوئے کہا، اور پھر ہیڈ کوارٹر پہنچ کر اس نے ٹیلی فون کا ریسیور اٹھایا اور سرداور کے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ جلدی سیکریٹری نے سرداور سے رابطہ قائم کرا دیا۔ یس، داور بول رہا ہوں، سرداور کی آواز سنائی تھی۔ سرداور، میں آپ کو مختصر طور پر ایک پرابلم بتاتا ہوں، پلیز خاموشی سے پہلے اسے سن لیں، عمران نے کہا، اور پھر اس نے گولڈن ریج کی اہمیت کے ساتھ ساتھ روشن جنگل کے درختوں کی تباہی اور مابران ریس کی نشاندہی وغیرہ کی تفصیل بتا دی اور موجودہ پرابلم بھی بتا دیا کہ مجرموں نے اب کیا چال کھیلی ہے۔ اوہ، ایسا بھی ہو سکتا ہے، اوہ ویری بیڈ۔ تو آج تک میں سمجھتا رہا کہ مجرم بس لیبارٹریاں تباہ کرنے میں، فارمولے چرانے میں، سائنسدانوں کو اغوا کرتے ہیں یا کوئی ڈیم، پل یا دفاعی مراکز تباہ کرتے ہیں، لیکن یہ بات تو میرے تصور میں بھی نہیں آ سکتی تھی کہ درختوں کو تباہ کر ملک تباہ ہو سکتا ہے۔ بہرحال یہ تو انتہائی سیریس مسئلہ ہے، مجھے افسوس ہے کہ کل میں اس بات کی اہمیت کو نہیں سمجھ سکا۔ اب بولو میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں گولڈن ریج کو بچانے کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہوں۔ سرداور جیسے سائنسدان بھی جذباتی ہو گئے تھے۔ سرداور، متاثرہ درختوں کو تو فی الحال ٹھیک نہیں کیا جا سکتا، وہ تو بعد میں دیکھا جائے گا۔ فوری طور پر مسئلہ ہے کہ گولڈن ریج کو مابران ریس کی تباہی سے بچانے گا۔ میرے ذہن میں ایک آئیڈیا ہے، اگر ان درختوں پر سلک وارم پینٹ کر دیا جائے تو یقیناً مابران ریس اسے کراس نہ کر سکیں گی، لیکن وسیع اور عریض علاقے میں پھیلے ہوئے انتہائی ہیکل درختوں کو شام تک نہ پینٹ کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی اتنا ہمارے پاس ٹائم ہے کہ اور نہ پینٹ فوری طور پر میسر آ سکتا ہے، لیکن سلک وارم پینٹ کو سپرے بھی نہیں کیا جا سکتا۔ آپ بتائیں کہ آپ کے ذہن میں کوئی آئیڈیا ہے؟ عمران نے کہا۔ تم نے سوچا تو صحیح ہے عمران بیٹے، لیکن یہ ناقابل عمل ہے۔ سلک سپرے بھی نہیں کیا جا سکتا کیونکہ وہ انتہائی گاڑھا ہوتا ہے، اسے کسی صورت بھی پتلا نہیں کیا جا سکتا ورنہ اس کی خصوصیت ہی ختم ہو جاتی ہے۔ البتہ ایک اور کام ہو سکتا ہے مابران ریس سے تحفظ کے لیے، لیکن نہیں، یہ بھی ناممکن ہے، سرداور اپنے سوچتے ہوئے انداز میں کہا۔ آپ نے سوچا کیا ہے؟ مجھے بتائیں، عمران نے چونک کر پوچھا۔ میں نے سوچا تھا کہ TW ریس کو ماربن کی ریس کے ذریعے پیدا کر کے فضلہ میں پھیلا دیا جائے اور یہ مابران ریس کی طاقت کو ختم کر سکتی ہے، لیکن تم جانتے ہو کہ ان کی پیدائش کتنا لمبا پروسیس ہے، اس کے لیے تو کم از کم 1 دن چاہیے، جبکہ ہمارے پاس وقت بے حد کم ہے اور مسلسل کم ہوتا جا رہا ہے، سرداور نے جواب دیا۔ آپ کی بات درست ہے، وقت کی کمی کی سب سے بڑا مسئلہ بن گئی ہے، عمران نے الجھے ہوئے لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو مجھے اپنا فون نمبر بتاؤ، مجھے یاد آ رہا ہے کہ میری ذاتی لائبریری میں سر 9 مابران کا وہ تحقیقی مقالہ موجود ہے جو انہوں نے ان ریس کی دریافت پر لکھا تھا۔ تمہیں معلوم تو ہوگا کہ یہ ریسر سر 9 مابران کی دریافت ہے اور ان کے نام پر ان کا نام مابران ریس رکھا گیا ہے۔
انہوں نے پوری زندگی اس پر ریسرچ میں گزار دی، لازماً ان کے مقالے سے اس کا کوئی حل نکل آئے گا۔ میں چیک کر کے تمہیں فون کرتا ہوں، سرداور نے کہا۔ لیکن سرداور، مقالہ پڑھتے پڑھتے تو کئی گھنٹے لگ جائیں گے، اور پھر نہ جانے کس کس چیز کی ضرورت آن پڑے۔ ان چیزوں کے مہیا ہونے اور پھر استعمال میں آنے تک مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا، گولڈن ریج تو تباہ ہو جائے گا۔ عمران نے کہا۔ تو پھر کیا کریں؟ میری سمجھ میں تو کچھ نہیں آ رہا، سرداور نے انتہائی پریشان لہجے میں کہا۔ آپ نے ٹی ڈبلیو ریس کی بات کی ہے، یہ ریس پتھری کوئلے پر پام آئل چھڑک کر چلانے سے بھی تو پیدا ہو سکتی ہے، اور میرے خیال میں یہ مابرن کے ذریعے پیدا کرنے سے کہیں زیادہ آسان ہے۔ عمران نے کہا۔ پتھری کوئلے پر پام آئل چھڑک کر چلانے سے ٹی ڈبلیو ریس کیسے پیدا ہو جائیں گی؟ سرداور نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ تو مجھے نہیں معلوم کہ کیسے پیدا ہو جائیں گی، لیکن مجھے یاد ہے بیسٹ ہائپر کی کتاب فائر اینڈ سٹون میں اس پر پورا باب میں نے پڑھا تھا۔ آپ کے پاس ہی ہے یہ کتاب؟ عمران نے کہا۔ ہاں ہے، لیکن سرداور نے کہا آپ ایسا کریں پلیز، اگر ہو سکے تو فوری طور پر یہاں لیبارٹری میں اس کا تجربہ کر کے چیک کریں، ہم رسک نہیں لے سکتے اس لیے کہہ رہا ہوں۔ عمران نے کہا ٹھیک ہے، میں تجربہ کر لیتا ہوں، بہرحال آدھا گھنٹہ تو لگ ہی جائے گا۔ سرداور نے رضامند ہوتے ہوئے کہا اوکے، میں آدھے گھنٹے بعد خود فون کر لوں گا، عمران نے کہا، اور دوسری طرف سے بات سنے بغیر اس نے ہاتھ بڑھا کر کوریڈور دبا دیا اور ایک بار پھر تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ X2۔ چند لمحوں بعد ہی دوسری طرف سے بلیک زیرو کی آواز سنائی تھی۔ سر، میں عمران بول رہا ہوں روشن جنگل سے۔ میں نے روشن جنگل کی پوری اسرار بیماری کا کھوج لگا لیا ہے، اور فوری طور پر وہاں موجود انتہائی قیمتی لکڑی گولڈن رینج کو مجرموں کی سازش سے بچانے کا مسئلہ درپیش ہے۔ اس کے لیے مجھے فوری طور پر کم از کم 10 ٹرک پتھری کوئلے کے اور 5 آئل ٹینکر پام آئل کی چاہیے۔ آپ ایسا کریں کہ فوراً وزارت معدنیات کے سیکریٹری سے بات کریں۔ یہاں وزارت معدنیات کا الپائن روز پر پتھری کوئلے کا بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے، جہاں سے ملٹری کو مخصوص مقاصد کے لیے کوئلہ سپلائی کیا جاتا ہے۔ آپ وہاں سے 10 ٹرک روشن جنگل بھجوانے کا بندوبست کریں، اور پام آئل کے ٹرک کسی بھی ویجیٹیبل آئل بنانے والے بڑے کارخانے سے مل سکتے ہیں۔ آپ فوری طور پر ان کا بندوبست کریں۔ فوراً زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹے کے اندر یہ ٹرک روشن جنگل پہنچ جانے چاہیے، اس نے تیز تیز لہجے میں کہا۔ پہنچ جائیں گے، دوسری طرف سے بلیک زیرو نے سرد لہجے میں کہا، اور عمران نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے رسیور رکھ دیا۔ لیکن سرداور تو تجربہ کر لیں، ایسا نہ ہو کہ ان کا تجربہ ناکام ہو جائے۔ اس کے ساتھ کھڑے ہوئے سر نعمت علی نے الجھے ہوئے لہجے میں کہا۔ ان کا تجربہ ناکام ہو سکتا ہے، لیکن میرا نہیں، کیونکہ وہ بوڑھے ہو چکے ہیں، جبکہ میں ابھی آپ کی طرح جوان ہوں۔ عمران نے پہلی بار مسکراتے ہوئے کہا۔ سر نعمت علی بھی مسکرا دیے۔ خدا کرے ایسا ہو، سر نعمت علی نے کہا۔ آپ ایسا کریں، روشن جنگل میں جس قدر آدمی میسر ہو سب کو اس سمیت گولڈن ریج میں طلب کریں، اور اس کے ساتھ ہی فائر بریگیڈ کو بھی طلب کریں۔ فائر بریگیڈیئرز پائپنز کے ذریعے ہم ان پر آئل جلدی اور آسانی سے سپرے کر لیں گے۔ اس کے ساتھ ہی تعداد میں پیٹرول بھی اکٹھا کر لیں گے، تاکہ بیک وقت ان کوئلوں کو جلایا جا سکے، کیونکہ پام آئل کے بعد ان کا جلنا خاصا مشکل ہو جائے گا، عمران نے کہا۔ سر نعمت علی نے کہا ٹھیک ہے، میں انتظامات کر لوں گا، اور وہ تیز تیز قدم اٹھاتے اپنے دفتر میں چلے گئے۔ عمران نے سر کرسی کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں بند کر لی، اور چہرے پر شاید زندگی میں پہلی بار تھکاوٹ کے سے آثار نمایاں ہوئے تھے۔ لیکن یہ مجرم کون ہو سکتے ہیں اور انہیں کیسے تلاش کیا جائے؟ عمران نے چونک کر آنکھیں کھولتے ہوئے کہا۔ ایک بات تو اب طے ہو چکی تھی کہ مجرم جو بھی ہو، بہرحال انہوں نے ڈان فلاچر سے تعلق ضرور ہے، کیونکہ نعیم کا میک اپ، اس کا صبح جاگنا اور پھر جاگنگ پر جانا، یہ سب کچھ بتا رہا تھا کہ وہ نعیم کے معلومات سے اچھی طرح واقف ہے۔ اور نعیم ایسا لڑکا تھا جو سوشل نہ تھا، وہ گھر اور دفتر کے علاوہ شاذ ہی کہیں آتا جاتا تھا، اس لیے جس نے بھی نعیم کے معمولات کو مطالعہ کیا تھا وہ یہاں سر نعمت علی کے پاس رہا ہوگا۔ اور ایک ہی شخص ایسی تھی جو 1 ہفتہ سے رہ کر گزر گئی تھی، اور وہ شخص تھی ڈان فلاچر کی۔ لیکن ڈان فلاچر کا قد و قامت بہرحال نعیم سے بالکل مختلف تھا، اس لیے لازماً یہ جو یہاں آیا تھا ڈان فلاچر کا کوئی آدمی ہی ہو سکتا ہے۔ وہ روشن جنگل مختلف سیکٹرز میں مابران ریس کے میزائل نصب کرنے کا مطلب تھا کہ فلاچر کے پاس خاصے آدمی تھے اور پوری طرح تربیت یافتہ تھے، لیکن ان کے مطابق زیر زمین دنیا میں ایسی کوئی خبر نہ تھی کہ کسی گروپ کو کسی غیر ملکی نے ہائر کیا ہو۔ پھر یہ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ اوہ ہاں بالکل، وہ یقیناً ایسا ہو سکتا ہے۔ اور کسی طرح سوچتے عمران بے اختیار اچھل پڑا۔ اس کے ذہن پر اچانک ایک خبر اس طرح جھپٹ کر ٹیلی فون کا رسیور اٹھایا اور پھر تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ X2۔ دوسری طرف سے بلیک زیرو کی آواز سنائی دی۔ عمران بول رہا ہوں طائر، انتظامات ہو گئے ہیں، عمران نے کہا۔ ہاں، سٹور میں ابھی 50 ٹرک پتھری کوئلے کے پہنچے ہیں۔
इनमें से 10 ट्रक मैंने रवाना कर दिए हैं। इस तरह पाम ऑयल की भी ट्रक भी फौरी तौर पर दस्तयाब हो गए हैं। मैंने उन्हें भी जंगल पहुंचने के अहकामात दिलवा दिए हैं। लेकिन कुछ मुझे भी तो बताइए कि चक्कर क्या है। इस बार ब्लैक ज़ीरो ने अपने असल लहजे में बात करते हुए कहा, क्योंकि इमरान ने इसका असल नाम लेकर बात की थी। वुड फाइट हो रही है, तफसीलात बाद में बताऊंगा। तुम ऐसा करो कि फौरी तौर पर ये रडार कंट्रोलिंग अथॉरिटी से बात करके उनसे मालूम करो कि 1 माह के दौरान उन्होंने इंतहाई ताकतवर वायरलेस रेस को कहीं पाया है, और अगर उन्होंने चेक किया होगा तो फिर लाजमन उनके मास्टर कंप्यूटर का माखज़ भी ट्रेस करने की कोशिश की होगी। अगर ऐसा हुआ है तो फिर मुझे बताओ। यहाँ का फ़ोन नंबर नोट करो, 999334 इतलाह करो। इमरान ने तेज लहजे में कहा और रसीवर रख दिया। मैंने सारे इंतजामात कर लिए हैं। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां और आदमी गोल्डन रेंज में पहुंच गए हैं। सरदावर का फोन आया है। खुदा करे तजर्बा कामयाब हो जाए, वरना जैसे जैसे वक्त गुजर जा रहा है मेरा दिल भी बैठा जा रहा है। सर नेमत अली ने कमरे में दाखिल होते हुए कहा, आप बेफिक्र रहें सर नेमत अली, अभी मेरे पास अपना सर है, अभी मुझे सरकारी सर की ज़रूरत नहीं पड़ी। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया और सर नेमत अली इस बार गुस्सा खाने के बजाय बेइख्तियार हंस पड़े। तुम सही कह रहे हो इमरान बेटे, मैंने देख लिया है कि तुम अजीम तरीन जहन के मालिक हो। कम अज़ कम मैं तुम्हारा मुकाबला किसी सूरत में नहीं कर सकता। तुमने जिस तरह इस भयानक जुर्म से पर्दा हटाया है और अब जिस तरह तुम गोल्डन रेंज को बचाने की जदोजहद कर रहे हो, ये सब कुछ मेरे लिए हैरत अंगेज़ है। मैं खुले दिल से तुम्हारी अजमत को सलाम करता हूँ। सर नेमत अली ने अकीदत भरे लहजे में कहा, अरे अरे ऐसी कोई बात नहीं सर नेमत अली, अगर आपसे मेरे मुतल्लिक पूछें तो वो आपको बताएंगे कि मैं कितना निकम्मा और अहमक आदमी हूँ। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और सर नेमत अली कहका मार कर हंस पड़े। मुझे मालूम है तुम्हारे मुतल्लिक कई बार उन्होंने अपनी राय का इजहार किया है, और जब तुम निशात की सालगिरह पर सुरैया के साथ आए थे तो मैं यही समझा था कि तुम बस एक खुश मिजाज और लाउबाली से नौजवान हो। यही वजह है कि जब सेक्रेटरी जंगलात मिनहास साहब ने मुझे बताया कि X2 तुम्हें अपना नुमाइंदा बनाकर भेज रहा है, तो हकीकत से पहले तो मुझे यकीन ना आया, लेकिन मुझे यकीन आया तो मेरा आइडिया X2 की निस्बत ही बदल गया। लेकिन अब मुझे एहसास हो रहा है कि X2 इंतहाई जौहर शनास है, वो तुम्हें सही मानों में समझता है, और अब मेरे दिल में X2 के लिए भी इंतहाई अकीदत पैदा हो गई है, सर नेमत अली ने कहा। और इमरान मुस्कुरा दिया। अब उन्हें क्या बताता कि X2 कैसा जौहर शनास है, लेकिन उससे पहले कि वो कुछ जवाब देता फ़ोन की घंटी बज उठी। अली इमरान स्पीकिंग। इमरान ने रिसीवर उठाते हुए कहा, X2। दूसरी तरफ से ब्लैक ज़ीरो ने मखसूस लहजे में कहा, यस सर। इमरान ने बड़े मौतबाना लहजे में कहा, क्योंकि सर नेमत अली करीब बैठे हुए थे। टॉप एयर रडार कंट्रोलिंग अथॉरिटी ने 8 बार इंतहाई ताकतवर वायरलेस को चेक किया है, और हर बार मास्टर कंप्यूटर ने उनको एक ही मार्क्स ट्रेस किया है। शान कॉलोनी की कोठी नंबर 17 है। कंट्रोलिंग अथॉरिटी ने वहां चेकिंग की है, लेकिन कोठी हर बार खाली मिली। इस पर किराए के लिए खाली है का बोर्ड लगा हुआ है। हमसायों ने बताया ये कोठी गुज़िश्ता 6 माह से खाली है। कभी कभी किराए लेने के ख्वाहिशमंद लोग यहाँ आते रहते हैं, लेकिन ये किराए पर नहीं लगी। कोठी का मालिक एक क्रीमिया में रहने वाला कोई साइंसदान है। ये कोई स्टेट एजेंट से डील कर रहा है। ब्लैक ज़ीरो ने तफसील बताते हुए कहा, टॉप एयर रडार वालों की चेकिंग और सीक्रेट सर्विस की चेकिंग में जाहिर है फ़र्क होगा। वैसे हो सकता है कि हंगामी तौर पर उसे इस्तेमाल किया जाता हो। बहरहाल डॉन फ्लॉचर या उसका कोई आदमी उसे इस्तेमाल करता है। आप चेकिंग करें, अंदाज में करवाएं कि उससे डॉन फ्लॉचर या उसका कोई आदमी ट्रेस हो जाए। मैं फ़िलहाल यहाँ मसरूफ़ हूँ, यहाँ से फारिग होकर ही वापस आऊँगा। इमरान ने मौतबाना लहजे में कहा। ठीक है। दूसरी तरफ से ब्लैक ज़ीरो ने मखसूस लहजे में कहा और राब्ता ख़त्म हो गया। इमरान ने भी रिसीवर रख दिया। दरवाजे पर दस्तक की आवाज़ सुनते ही डॉन फ्लॉचर ने चौंक कर सर उठाया। यस कम इन, डॉन फ्लॉचर ने सख्त लहजे में कहा, और दरवाज़ा खुला और हॉर्चर अंदर दाखिल हुआ। क्या हुआ हॉर्चर, काम हो गया? डॉन फ्लॉचर ने कहा। यस बॉस। डिस्चार्जिंग मशीन तहखाने से उतरवा कर पैक करके मैंने इस कंपनी के नाम कार्गो से बुक कराया है, जिसके नाम से मौसूल हुई थी। वॉचर ने सर हिलाते हुए जवाब दिया। कोठी में कोई और चीज़ तो बाकी नहीं रह गई जिससे किसी किस्म की निशानदही हो सके, डॉन फ्लॉचर ने कहा। मैंने अच्छी तरह चेकिंग कर ली है बॉस, कोई ऐसी चीज़ नहीं रह गई। वैसे एहतियातन मैंने हर किस्म के निशानात भी साफ कर दिए हैं, हॉर्चर ने कहा। गुड, हमारा मिशन अब मुकम्मल हो चुका है। कल तक हम सिर्फ इसलिए रुकेंगे कि मिशन के मुतालिक हतमी रिपोर्ट मिल सके। इसके बाद हमारी फौरी वापसी होगी, डॉन फ्लॉचर ने एतमीनान भरे अंदाज में कहा। तो क्या आप रोशन जंगल जाएंगे? वॉर्चर ने चौंक कर पूछा।
نہیں، مجھے وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اور ویسے بھی سر نعمت علی کے خیال کے مطابق تو میں اسی روز کرائمیا چلا گیا تھا۔ میں نے اسے ریٹرن ٹکٹ بھی دکھایا تھا۔ اب خود جا کر میں مشکوک نہیں ہونا چاہتا۔ میں تو اس قدر احتیاط سے کام لے رہا ہوں کہ جب سے مشن کا آغاز ہوا ہے میں اس کوٹھی سے بھی باہر نہیں نکلا، ڈان فلاچر نے کہا۔ یس باس، ویسے مجھے آپ کی یہ احتیاط پسندی بے حد پسند ہے۔ آپ ہر مشن میں ایسی منصوبہ بندی کرتے ہیں کہ لاکھوں ایکڑوں پر پھیلے ہوئے جنگل جلا کر راکھ ہو جاتے ہیں، لیکن ان کے مالکان آپ کی طرف انگلی بھی نہیں اٹھا سکتے، بارچا نے خوشامدانہ لہجے میں کہا۔ اس دنیا میں زندہ رہنے کے لیے ایسا کرنا ہی پڑتا ہے، لیکن یہ روشن جنگل والا تجربہ میرے لیے انتہائی خوشگوار ہے، ورنہ پہلے مخالفوں کے جنگل تباہ کرنے کے لیے بے حد مسائل اور تکالیف کا سامنا کرنا پڑتا تھا، لیکن اب ویڈی نے میرا کام آسان کر دیا ہے۔ اب دنیا میں صرف میرے ہی جنگل ہوں گے، اور اب میں صحیح معنوں میں ووڈ کنگ ہو جاؤں گا۔ دنیا بھر میں استعمال ہونے والی ہر قسم کی لکڑی کا میں ہی مالک ہوں گا، اور تم اندازہ نہیں کر سکتے یہ کتنی بڑی مناپلی ہے۔ میں جس بھاؤ چاہوں گا لکڑی فروخت کروں گا، ایک ایک درخت میرے لیے سونے کی کان بن جائے گا، ڈان فلاچر نے بڑے فاخرانہ لہجے میں کہا، اور بارچر نے سر ہلا دیا، کیونکہ اسے بھی پوری طرح اندازہ تھا کہ واقعی اگر دنیا بھر کے جنگلات کا مالک صرف ڈان فلاچر ہو جائے تو اس کا کیا نتیجہ نکل سکتا ہے۔ لیکن باس، پھر آپ کو گولڈن رینج کی تباہی کی رپورٹ کون دے گا؟ بارچر نے چونک کر کہا۔ میں نے کچی گولیاں نہیں کھیلی، میں نے وہاں ایک ہفتہ رہتے ہوئے ایک ایسے آدمی کو تلاش کر لیا ہے جسے بھاری رقم دے کر آسانی سے خریدا جا سکتا ہے، اور وہ آدمی سر نعمت علی کا خاص آدمی ہے، اس لیے جب میں نے اسے فون کروں گا تو انتہائی آسانی سے مجھے مکمل رپورٹ مل جائے گی، ڈان فلاچر نے جواب دیا۔ باس، سورج کافی نکل آیا ہے، اب تک گولڈن رینج پر اثرات ظاہر ہونے شروع ہو گئے ہوں گے، لیکن آپ اب رپورٹ نہیں پوچھ سکتے، بارچر نے کہا۔ کیوں؟ تمہیں کامیابی میں کوئی شک ہے؟ ویسے اثرات تو 12 بجے کے بعد شروع ہوں گے، جبکہ سورج کی حدت اپنے پورے عروج پر ہوگی، ڈان فلاچر نے چونک کر کہا۔ ارے نہیں باس، شک کیسا؟ آپ کے احکامات کی میں نے مکمل تعمیل کی ہے، اور آپ کا منصوبہ یہ کبھی فیل نہیں ہو سکتا، لیکن ایک بات جو میرے ذہن میں کھٹک رہی ہے کہ شان کالونی والی اس کوٹھی کی نشاندہی یہاں کے لوگوں کو کیسے ہو گئی، بارچر نے کہا، اور ڈان فلاچر نے بے اختیار چونک پڑا۔ کیا کہہ رہے ہو؟ نشاندہی؟ کیسی نشاندہی؟ کن لوگوں کی بات کر رہے ہو؟ کھل کر بات کرو، ڈان فلاچر نے انتہائی تیز اور درشت لہجے میں کہا۔ او باس، ایسی کوئی پریشانی والی بات نہیں، جب میں مشینری کارگو سے بک کرا کر واپس پہنچ رہا تھا تو ایک روڈ بلاک ہونے کی وجہ سے مجھے دوبارہ شان کالونی سے گزرنا پڑا، تو باس میں نے محسوس کیا کہ کوٹھی کی نگرانی ہو رہی ہے۔ وہاں کوٹھی کے سامنے 2 لمبے تڑنگے آدمی ہاتھوں میں اخبار پکڑے ہوئے بیٹھے تھے، اس کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ کوٹھی کی نگرانی کر رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے میں نے کوٹھی میں جانا نہ تھا، اس لیے تو میں بس انہیں دیکھتے ہوئے آگے نکل گیا، بارچر نے ڈان فلاچر کے اس طرح سخت ہو جانے پر گھبراتے ہوئے کہا۔ کیا تمہیں مکمل یقین ہے کہ تمہیں چیک نہیں کیا گیا؟ ڈان فلاچر نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ میں بھلا کیسے چیک ہو سکتا باس، وہاں سے اور بھی تو کاریں گزر رہی تھی، اور پھر میں وہاں رکا بھی نہیں، بارچر نے جواب دیا۔ اچھی طرح سوچ لو، میں مشن کے عین تکمیل کے وقت کسی قسم کی کوئی گڑبڑ برداشت نہیں کر سکتا، ڈان فلاچر نے انتہائی تلخ لہجے میں کہا۔ باس، آپ میری بات کا یقین کریں، میں درست کہہ رہا ہوں، بارچر نے اس بار قدرے خوفزدہ لہجے میں کہا، اور ڈان فلاچر چند لمحے اس سے گھورتا رہا، پھر اس نے طویل سانس لیا۔ لیکن تمہاری اس بات نے میرے دل میں کھٹک پیدا کر دی ہے، اس کوٹھی کی نشاندہی کیسے ہوئی اور کس نے کی، اور وہ لوگ کس چیز سے کھٹک گئے؟ یہ لوگ لازماً خفیہ پولیس کے ہوں گے، بہرحال اب مجھے اپنے آدمی سے رابطہ قائم کرنا پڑے گا، ڈان فلاچر نے کہا، اور اس نے تیز دراز کھولی اور اس میں سے موجود ایک چھوٹا سا ٹیلی فون باہر نکالا۔ ٹیلی فون اپنی ساخت کے لحاظ سے بچوں کا کھلونا لگتا تھا، لیکن بارچر جانتا تھا کہ یہ انتہائی جدید ترین فون ہے جو کہ مقامی ایکسچینج کے کمپیوٹر سے رابطہ کر کے کال ملا دیتا ہے۔ اس طرح کال کا ماخذ کبھی ٹریس نہیں ہو سکتا، اور کمپیوٹر سے رابطہ بھی میکانیکی طور پر خود بخود ہوتا ہے، اس لیے کمپیوٹر کو بھی معلوم نہیں ہو سکتا کہ کال کہاں سے کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس فون سے دنیا میں کسی جگہ بیٹھ کر دنیا میں کسی بھی جگہ فون ملایا جا سکتا تھا۔ صرف چند مخصوص نمبر ملانے پڑتے تھے، جس سے مواصلاتی سیٹلائٹس کے ذریعے متعلقہ فون ایکسچینج اور پھر اس کے مخصوص فون سے رابطہ ہو جاتا تھا، اور یہ سب کچھ اس قدر تیزی اور میکانیکی طریقے سے ہوتا تھا کہ جیسے یہ سب کچھ جادو کے زور پر ہو رہا ہو۔ ڈان فلاچر نے یہ فون چونکہ بارچر کے سامنے کرائمیا کے جدید ترین فون بنانے والی کمپنی کے ایک سائنسدان سے انتہائی بھاری رقم لے کر خریدا تھا، اس لیے اسے اس کی تمام خصوصیات کا اچھی طرح علم تھا۔ وہ سائنسدان اسے سپر فون کا نام دے رہے تھے، اور اس نے بتایا تھا کہ یہ فون اس کی اپنی ایجاد ہے، اور ابھی تک دنیا میں کسی ایسے شخص کو اس فون کا مالک ہوتا تو کجا اس کے فارمولے کا بھی علم نہ ہے۔
और डॉन फ्लॉचर ने तजर्बा करने के बाद वाकई उसे इंतहाई भारी रकम देकर खरीदा था। उसने इस सुपर फोन के $20 लाख नकद अदा किए थे, जो इंतहाई भारी रकम थी। लेकिन अब उसकी कारकर्दगी देखकर हॉर्चर सोचता था कि इसकी कारकर्दगी के मुकाबले में $20 लाख कोई कीमत नहीं रखते। इसने एक और खूबी भी थी, इसका मखसूस बटन दबा दिया जाए तो बोलने वाले की आवाज़ खुद ब खुद बदल जाया करती थी। डॉन फ्लॉचर ने नंबर डायल किए तो फौरन ही राब्ता कायम हो गया। रशीद बोल रहा हूँ। रोशन जंगल हेडक्वार्टर से राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक आवाज़ सुनाई थी। मिस्टर रशीद, मैं आर्नल्ड बोल रहा हूँ, डॉन फ्लॉचर ने कहा। ओ मिस्टर आर्नल्ड, आप, लेकिन आपकी आवाज़ तो बदली हुई है। दूसरी तरफ से बोलने वाले ने चौंक कर कहा, मुझे तुम्हारी आवाज़ बदली हुई लग रही है, शायद फ़ोन लाइन में कोई गड़बड़ हो। बहरहाल मज़ीद शनाख्त के लिए बता दूं कि 1 लाख का सौदा हो गया है। डॉन फ्लॉचर ने मुस्कुराते हुए कहा। ज़ाहिर है वो रशीद को तो ना बता सकता था कि वो आवाज़ बदलने वाला बटन पहले ही प्रेस कर चुका है। ओह यस, आपका मकसद दिन के सौदे से है ना? दूसरी तरफ से रशीद ने भी तयशुदा कोड बताते हुए कहा। हाँ, माल की सप्लाई के बारे में रिपोर्ट लेनी थी, क्या पोजीशन है? डॉन फ्लॉचर ने जवाब दिया। ओह, मुझे आपका फ़ोन नंबर मालूम ना था, वरना मैं खुद आपसे बात करने के लिए बेचैन था। ये फ़ोन डायरेक्ट है और मैं यहाँ दफ्तर में अकेला हूँ, इसलिए आप खुलकर बात कर सकते हैं, रशीद ने बेचैन से लहजे में कहा। क्यों, कोई ख़ास बात हो गई है? डॉन फ्लॉचर ने चौंक कर कहा। जी हाँ, यहाँ कल पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के चीफ X2 का खुसूसी नुमाइंदा अली इमरान 2 हबशियों के साथ आया था। हबशी तो रात वापस चले गए थे, लेकिन वो नुमाइंदा जिसका नाम अली इमरान है यहाँ रह गया और कल उन्होंने सेक्टर 200 से ज़मीन पर दफन एक कैप्सूल नमा बम सा निकाला। फिर उसने यहाँ किसी साइंसदान को सरदावर से बात की और माबरान रेस और टायराट जैसे नाम के लिए नाम लेते रहे। वो अली इमरान फ़ोन पर सरदावर को फ़ोन पर कुछ फार्मूले बनाकर तजर्बात करता रहा। आज सुबह सर नेमत अली और इमरान दोनों गोल्डन रेंज पोर्शन में गए और फिर इमरान ने यहाँ आकर सरदावर से दोबारा बात की। मैं अपने कनेक्शन पर इनकी सारी बातें सुनता रहा। उसने गोल्डन रेंज की तबाही को पाकिस्तान के मुस्तकबिल की तबाही भी बताया और फिर उसने TW रेस और इस किस्म के दूसरी साइंसी नाम भी लिए। और उसके बाद इमरान और इस साइंसदान के दरमियान बातें होती रही और फिर इस इमरान ने उन्हें एक फार्मूला दिया कि वो पथरी कोयले पर पाम ऑयल छिड़क कर आग लगा कर देखें उसे TW रेस ऐसा ही कुछ नाम लिया था पैदा होती है या नहीं। वो कह रहा था कि इस तरह गोल्डन रेंज को तबाही से बचाया जा सकता है। फिर उसने पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस के चीफ X2 से बात की और उससे कहा कि 10 ट्रक पथरी कोयले और 5 ट्रक पाम ऑयल के भिजवा दें। इसने एक बार तो इस X2 से ताहिर का नाम लेकर बात की। इस वक्त इस X2 का लहजा भी बदल गया और आवाज़ भी बदल गई। इधर सर नेमत अली ने रोशन जंगल के सारे अमले को गोल्डन रेंज पोर्शन में इकट्ठा कर लिया और फायर ब्रिगेड गाड़ियां भी वहां पहुंच चुकी थी। पथरी कोयले के ट्रक और पाम ऑयल के टैंकर भी पहुंच चुके हैं और अब पूरे गोल्डन रेंज पोर्शन में पथरी कोयला की मोटी तह बिछाई जा रही है। रशीद ने इंतहाई तेज लहजे में कहा। ठीक है, तुम इस फ़ोन पर रहो, मैं थोड़ी देर बाद दोबारा कॉल करूंगा। तुम्हारी इस मदद पर तुम्हें इंतहाई भारी मुआवजा मिलेगा, तुम्हारे तसव्वुर से भी ज़्यादा, डॉन फ्लॉचर ने कहा। शुक्रिया मिस्टर आर्नल्ड, मैं तो आपका खादिम हूँ, रशीद ने इंतहाई आजिज़ाना लहजे में कहा। डॉन फ्लॉचर ने जल्दी से कोरिडोर दबाकर राब्ता ख़त्म कर दिया। उसके चेहरे पर ज़लज़ले के आसार नुमाया थे क्योंकि रशीद की इस कॉल ने उसका जहन घुमा दिया था। उससे मालूम था कि वीडी से निकलने वाली रेस का साइंसी नाम माबरान है। इसका मतलब है कि वीडी का राज खुल चुका है। अब उनके असरात किसी TW रेस से ख़त्म किए जा रहे हैं। इस तरह तो उसका सारा किया कराया ही ख़त्म हो जाता। इसने कोरिडोर दबाते ही जल्दी से दोबारा नंबर डायल करने शुरू कर दिए। इस बार उसने बिला मुबालका तकरीबन 12 नंबर घुमाए तो फिर राब्ता कायम हो गया। यस, प्रोफेसर मार्टिन स्पीकिंग। दूसरी तरफ से एक कपकपाती हुई बूढ़ी आवाज़ सुनाई थी। प्रोफेसर मार्टिन, मैं वुड किंग बोल रहा हूँ, तुम्हारी बेटी मार्गरेट की मौत करीब आ गई है शायद। डॉन फ्लॉचर का लहजा इंतहाई सख्त हो गया। क्या कह रहे हो? मैंने तो तुम्हारा काम कर दिया है। फॉर गॉड सेक, मेरी और मार्गरेट की जान बख्शी कर दो, बूढ़े प्रोफेसर ने बुरी तरह गिड़गिड़ाते हुए कहा। इसका अंदाज बता रहा था कि उसे मार्गरेट की मौत का सुनकर शदीद सहनी धचका लगा। सुनो प्रोफेसर, तुम्हें मालूम है कि मैंने अपने वादे का पक्का हूँ। अगर तुम मेरे साथ तामुल करो तो मैं मार्गरेट का पीछा हमेशा के लिए छोड़ सकता हूँ, वरना तुम जानते हो कि मार्गरेट का हसीन जिस्म गोलियों से छलनी करने की ताकत मुझ में मौजूद है। डॉन फ्लॉचर ने इंतहाई तेज लहजे में कहा। मैं तुमसे पूरा ताउन करूँगा। मार्गरेट को कुछ ना कहो, फॉर गॉड सेक इस पर रहम करो, प्रोफेसर मार्टिन ने घिघियाते हुए लहजे में कहा। एक बार कह दिया है कि अगर तुमने
ताउन किया तो ऐसा ही होगा। अब मेरी बात गौर से सुनो। तुमने मुझे माबरान रेस वाले जो कैप्सूल नुमा मिसाइल बनाकर दिए थे, जिनसे लकड़ी का अंदरूनी हिस्सा रबर की तरह नरम हो जाता है, तुम्हें याद है ना? डॉन फ्लॉचर ने कहा। हाँ हाँ, अच्छी तरह याद है। क्यों, क्या हुआ? उन्हें क्या वो काम नहीं कर रहे? उन्हें तो काम करना चाहिए। मैंने तुम्हें पहले ही बताया था कि टूराइड की तह लगाकर माबरान रेस को महफूज रखा जाता है और टूराइड के साथ डिस्चार्ज होकर ही वो लकड़ी को अंदर से नरम बना देती है, वरना खाली माबरान रेस तो लकड़ी के आर पार हो जाती है। प्रोफेसर मार्टिन जब बोलने पर आया तो बोलता ही चला गया। वो दुरुस्त काम कर रहे हैं, लेकिन एक और मसला पैदा हो गया है। एक और साइंसदान का दावा है कि WT रेस से माबरान रेस को तोड़ किया जा सकता है। क्या वाकई ऐसा है? डॉन फ्लॉचर ने कहा। TW रेस नाम लिया होगा इसने। WT कोई नाम नहीं है। TW रेस से माबरान रेस की कारकर्दगी को ज़ीरो किया जा सकता है। ये तो साइंसी कुलिया है, इसी में किसी साइंसदान का दावा करने की क्या बात हुई? प्रोफेसर मार्टिन ने जवाब दिया। अच्छा, अब बताओ कि अगर पथरीली कोयले पर पाम ऑयल छिड़क कर उसे आग लगाई जाए तो क्या TW रेस पैदा होंगी? डॉन फ्लॉचर ने होंठ सुकेटते हुए पूछा। पथरी कोयला और उस पर पाम ऑयल और फिर उसे आग लगा दी जाए? प्रोफेसर मार्टिन ने सोचने के अंदाज में कहा और काफ़ी देर तक उनकी हड़बड़ाहट जारी रही, लेकिन अल्फाज वाज़ेह नहीं थे। वो शायद इस पर सोच रहे थे और डॉन फ्लॉचर जानता था कि जब मार्टिन सोचता है तो साथ बड़बड़ाता भी जाता है। ओह, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल TW रेस पैदा होगी और ताकतवर TW रेस। लेकिन ये फार्मूला किसने बताया है? मैं कभी सोच भी ना सकता था इस तरह भी W रेस पैदा की जा सकती है। वेरी स्ट्रेंज। प्रोफेसर मार्टिन की हैरत से पुर आवाज़ सुनाई थी। तुमने नहीं सोचा, लेकिन ऐसा सोचा गया है। और सुनो, अब अच्छी तरह सोचकर मेरी बात का जवाब देना। तुम्हारे इस जवाब के दुरुस्त होने पर ही मार्गरेट की जिंदगी और मौत का इन्हिसार है। सोचकर बताओ कि अगर किसी जगह माबरान रेस की ताकत तोड़ने के लिए पथरी कोयला बिछाकर उस पर पाम ऑयल आज छिड़क कर आग लगाई जाए तो ये काम वसी मिकदार में और वसी रकबे में हो रहा है, तो फौरी तौर पर इसको रोकने के लिए क्या इकदामात किया जा सकता है? ऐसा इकदाम जो कोई आम आदमी आसानी से कर सके और सिर्फ चंद घंटों के लिए TW रेस पैदा ना हो सके। डॉन फ्लॉचर ने होठ काटते हुए कहा। आम आदमी? फौरी तौर पर तो यही हो सकता है कि आग पर पानी डाल दिया जाए। ना आग लगे ना W रेस पैदा होगी। अरे हाँ, ठहरो, मुझे 1 मिनट सोचने दो, मुझे याद आ रहा है। बिल्कुल, ओह वेरी गुड। हाँ, बड़ी आसानी से रोका जा सकता है। बारूद को मामूली सी बू भी TW रेस को ख़त्म कर देती है। अगर तुम ऐसा करो, वह किसी भी ताकत का बम मारो, तो TW रेस पैदा होने के बावजूद कोई कारआमद साबित नहीं हो सकेंगी। यही मेरा ख्याल है, सबसे आसान हल हो सकता है। वो खासे वसी एरिया में फैल सकती है, प्रोफेसर मार्टिन ने कहा। ठीक है, मैं तजर्बा कर देखता हूँ। डॉन फ्लॉचर ने ग्रिटलर दबाया। ये बेहतरीन हल है, लेकिन वो रशीद तो इस टाइप का आदमी नहीं है। हमें फौरी तौर पर यह काम करना होगा। हर सूरत में एक ताकतवर बम लो और कार में बैठकर आंधी और तूफान की तरह सीधे चले जाओ और पलक झपकने में बम मार कर वापिस आ जाओ। और सुनो, अगर तुमने ये काम कर दिया तो मेरा वादा कि मैं अपनी आधी जायदाद और आधी रकम तुम्हारे नाम मुंतकिल कर दूंगा। तुम जानते हो कि मैं वादे का कितना पाबंद हूँ, डॉन फ्लॉचर ने कहा। और बार्चर का चेहरा यकलक चमक उठा। ये उसके लिए इंतहाई मामूली काम था। उसकी जिंदगी जराए में गुजर रही थी और उसे मालूम था कि जब तक कोई संभलेगा वो बम मार कर वापिस भी आ चुका होगा। और उसे डॉन फ्लॉचर के बारे में भी इल्म था कि वो जो वादा कर ले उसे हर सूरत में पूरा करता है, और उसका ख्वाब इंतहाई गैर मुतवक्के तौर पर पूरा हो रहा था। आधी जायदाद और आधी रकम का तो उसने कभी सोचा ही ना था। अगर उसे आधी रकम और आधी जायदाद मिल भी जाए तो इतना अमीर हो जाएगा कि फिर उससे राकेल और डॉन फ्लॉचर की भी परवाह ना रहेगी। चनाचा वो एक झटके से उठ खड़ा हुआ। आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें बम गन देता हूँ, और इंतहाई ताकतवर बम भी। यकीन करो, मैं अपना वादा पूरा करूंगा, लेकिन तुमने आंधी और तूफान की तरह जाना है, जिसका दर जल्द मुमकिन हो सके मिशन मुकम्मल हो सके। डॉन फ्लॉचर ने कहा। आप बेफिक्र रहें बॉस, आपका काम हो जाएगा, बॉर्चर ने मुसरत भरे लहजे में कहा।
आओ फिर जल्दी करो, अब एक एक लम्हा कीमती है। डॉन फ्लॉचर ने कहा और भागता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। बॉर्चर भी इसके पीछे था। इमरान और सन्नेमत अली बेहद मसरूफ दिखाई दे रहे थे। गोल्डन रेंज के वसी इलाके में सन्नेमत अली के आदमी इंतहाई तेज रफ्तारी से पथरी कोयला बिछा रहे थे। इमरान ने कोयला बिछाने के लिए ऐसी मनसूबाबंदी की थी कि इससे गोल्डन रेंज के दरख्तों को ना ही आग लगे और ना ही आग की वजह से उन्हें कोई नुकसान पहुंचे। इसलिए उससे स्पॉट मुंतखब किए गए थे जहां ना सिर्फ ये कोई खासी वसी जगह खाली थी बल्कि दरख्तों में चारों तरफ से खासे दूर दूर थे। वहां उसने कोयले के बड़े बड़े ढेर लगवा दिए थे, जबकि इन ढेरों को आपस में एक पतली सी कोयले की लाइन से मिलवा दिया था। ये लाइन अलबत्ता गोल्डन रेंज दरख्तों के दरमियान से गुजरती थी, लेकिन वहां कोयले की तह इतनी कम थी कि कोयले के जलने से दरख्तों को कोई नुकसान ना पहुंच सकता था। चूंकि गुजरने वाला हर लम्हा कीमती था, इसलिए सारा काम इंतहाई बरकरफ्तारी से हो रहा था। सन्नेमत अली भी तेजी से इधर उधर जागते हुए अपने आदमियों को हिदायत दे रहे थे, क्योंकि सरदावर ने इस तजर्बे की कामयाबी की तस्दीक कर दी थी। और सरदावर की तस्दीक के बाद तो जैसे सन्नेमत अली के जिस्म में लाखों वोल्टेज का करंट दौड़ गया हो। चूंकि वक्त बेहद कम था, इसलिए बिछाए जाने वाले कोयले पर साथ ही फायर ब्रिगेड के पंपों के जरिए न सिर्फ पाम ऑयल अच्छी तरह छिड़का जा रहा था, बल्कि साथ साथ पेट्रोल भी डाला जा रहा था ताकि ये काम जल्दी से मुकम्मल हो सके। इस वक्त तकरीबन गोल्डन रेंज के पूरे इलाके में कोयला बिछाकर इस पर पाम ऑयल अच्छी तरह छिड़क दिया गया था और साथ ही पेट्रोल भी। अब बस आग लगाने की देर थी। सन्नेमत अली और इमरान इस वक्त गोल्डन रेंज की तकरीबन वस्त में मौजूद थे। आप आदमियों को बाहर निकाले, मैं आखिरी राउंड लगा कर आ रहा हूँ, इसके बाद उसे आग लगा दें और गोल्डन रेंज बच जाएगा, इमरान ने मुतमईन अंदाज में कहा। और सन्नेमत अली सर हिलाते हुए तेजी से गेट की तरफ बढ़ने लगे। इमरान कोयले चेक करता हुआ एक तरफ को बढ़ गया और फिर घूमते और चेक करते हुए उसे थोड़ी ही देर हुई थी, यकलख्त आसमान पर साई की तेज आवाज़ सुनाई दी और इमरान अभी आवाज़ सुनकर चौंका ही था कि कोई चीज़ उसे तकरीबन 10 फुट के फासले पर जमीन से टकराई और उसके साथ ही खौफनाक और कान फाड़ धमाका हुआ। इमरान को यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने उसे फिजा में उठाकर वापस जमीन पर पटक दिया हो। नीचे गिरते ही वो एक झटके से उठा ही था कि यकलख्त उसके होंठ भींच गए। जिस ढेर के पास वो धमाका हुआ था वहां आग भड़क उठी थी और चूंकि ढेर एक दूसरे के साथ मुंसलिक था, वो सब पेट्रोल छिड़का जा चुका था, इसलिए आग नाकाबिले यकीन रफ्तार से फैलती जा रही थी। Press the bell icon.